बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-अमीर पोल्ट्री यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। तो आज की जो वीडियो है वो बेसिकली इस रिलेटेड है जो हालिया पोल्ट्री की सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर, और दूसरा कि क्यों पोल्ट्री फार्मिंग में नुकसान हुआ, मुझे क्यों नुकसान हुआ, बहुत सारे दोस्त अहबाब को नुकसान हुआ पोल्ट्री फार्मिंग में। तो इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे कि क्यों पोल्ट्री में नुकसान की वजह क्या है। वैसे तो घरेलू सतह पे मैं बहुत सालों से पोल्ट्री फार्मिंग करता आ रहा हूँ और मुर्गियां रखता आ रहा हूँ, पालता आ रहा हूँ। लेकिन कमर्शियल सतह पे काम करने के लिए मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई की 2020 में, और 2020 में वो ट्राई मैंने की और मैंने एस्ट्रोलॉग ब्रीड के साथ अपना काम स्टार्ट किया। कुछ ऐसे मार्केट फैक्टर्स हैं जिनका इल्म होना आपको इंतहाई ज़रूरी है। इतने सालों में पोल्ट्री का काम करने के बावजूद भी मैं कभी ब्रीड की तरफ नहीं गया था। हमेशा गोल्डन मिस्री या शेवर का चूजा लेके घर में ही तैयार करता रहा, और उसको या अंडों के पर्पस के लिए या घर में ही ज़बह करके खाने के पर्पस के लिए इस्तेमाल करता रहा। जो कि हालिया दिनों में खुसूसन 2018 से 18 के बाद एक सोशल मीडिया के ज़रिए एक एक इम्पैक्ट क्रिएट किया गया, जो कि सही भी था कि आप पोल्ट्री फार्मिंग करें। उस टाइम के हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी ये बात बोली थी कि हम घरेलू मुर्गबानी जो है उसके ऊपर फोकस करेंगे। तो बात तो ठीक है कि आप इससे एक लो स्ट्रीम इनकम आप बना सकते हैं, अपनी साइड स्ट्रीम इनकम बना सकते हैं। आप थोड़ी थोड़ी बहुत अपने घर के साथ अगर आप जॉब कर रहे हैं या कोई काम वगैरह कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत, या जो औरतें घर में मौजूद हैं, कोई जॉब नहीं कर सकती या नहीं करती या मसरूफियत है, तो वो तो ये काम कर सकती थी। गवर्नमेंट आपको सेट दे भी दी थी मुर्गी मुर्गों का। लेकिन चूंकि कमर्शियल स्तर पे काम को प्रमोट करने के लिए यूट्यूबर्स ने बहुत अपना किरदार अदा किया, बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को अडॉप्ट किया। मैंने 2018 में, 18-19 में, 18 में आई थिंक सो, एस्ट्रोलॉब का चूजा मिल रहा था 250 का एक, 250 का वो एक मिल रहा था, लेकिन मैंने तब परचेज नहीं किया। तब मुझे वो बहुत ज़्यादा लगा। दूसरा एक ये होता है कि एक चीज़ को अगर आप बहुत ही बढ़ा चढ़ा के बयान करते हैं तो उसके ऊपर एक आपका इंटरेस्ट जनरेट हो जाता है। तो तब तो ये इस तरह नहीं था, यूट्यूब के ऊपर इतना वो उसको प्रमोट नहीं किया जा रहा था। वैसे ही एक दो मैंने OLX पे ऐड देखे उसके, तो एक आध वीडियो को शायद मैंने यूट्यूब पे देखी उसकी, तो उसमें वो बता रहे थे कि ये दुनिया की सबसे ज़्यादा अंडे देने वाली मुर्गी है। तो बेशक अगर आपके पास रेस में दौड़ने वाला सबसे अच्छा घोड़ा है लेकिन उसकी मेंटेनेंस नहीं है, तो वो घोड़ा भी आपके काम नहीं आएगा, रेस में आपको कामयाब नहीं करवा देगा। तो यही काम पोल्ट्री फार्मिंग में है, लेकिन पोल्ट्री फार्मिंग में ये चीज़ बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। तो पहले तो आज की वीडियो में हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि करंट सिचुएशन क्या है पोल्ट्री फार्मिंग की। तो भाइयों, करंट सिचुएशन, ये आज मैं 2022 में वीडियो बना रहा हूँ। तो करंट सिचुएशन पोल्ट्री फार्मिंग की ये है कि छोटा फार्मर जो है वो मेरे मशवरे के मुताबिक तो ना आए। जो भाई, काफ़ी सारे लोग, मेरी कुछ वीडियोस जो हैं वो काफ़ी उन पे व्यूज़ है, तो काफ़ी सारे दोस्त अहबाब मैसेज करते रहते थे कि भाई हम पोल्ट्री फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं, छोटे पैमाने पे करना चाहते हैं, जो जॉब कर रहे हैं वो छोड़ना चाहते हैं ताकि फार्मिंग को ही टाइम दे सकें। तो उन तमाम भाइयों से बात की मैंने, उनके सवालों के जवाब दिए, और उनसे भी सवाल भी किए जिससे उनकी असेसमेंट लगा सकूं कि वो किस लेवल पे हैं। तो बहुत सारे दोस्त अब आप थे जो 10-15 हज़ार रुपए की जॉब कर रहे थे और वो उससे तंग आके पोल्ट्री फार्मिंग स्टार्ट करना चाह रहे थे। तो मैं अपना बताता चलूं कि मैं 2019 में दुबई था, और 20 में मैं कोरोना की वजह से जब वापस गया तो मैंने कमर्शियल स्तर पे पोल्ट्री फार्मिंग का आगाज किया। गो कि लो लेवल से ही किया, लेकिन कमर्शियल स्तर पे किया, घरेलू स्तर पे नहीं किया। तो उनको मैंने यही मशवरा दिया कि चूंकि अगर तो आप जॉब कर रहे हैं और जॉब के साथ थोड़ी बहुत मुर्गियां अगर छत पे जगह आपके है या सहन वगैरह में आपकी जगह है, तो आप मुर्गियां रख लें, और कोशिश करें कि बजाय उसके कि आप फील्ड की तरफ जाएं, आप जो घरेलू खुराक है वो ही आप मुर्गियों को घरेलू खुराक आप दें, वो ज़्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि हम कमर्शियल फीड की तरफ चले जाएं। क्योंकि कमर्शियल फीड में जो मेरा अंदाजा है, हो सकता है सही भी हो सकता है गलत भी हो, जो अगर आप कमर्शियल फीड इस्तेमाल करते हैं तो मुर्गियों का इम्यून सिस्टम वैसा आपको नहीं मिलेगा जैसा कि घरेलू खुराक के ऊपर आपको मिलेगा। मिक्स दाना जो है वो आप तैयार कर लें मुर्गियों के लिए, जिसमें गंदम वगैरह हो गई, आपका बाजरा मकाई वगैरह, ठीक है, ये चीज़ें हो गई, वो आप घर में भी तैयार कर सकते हैं, उससे भी आपको अच्छी ग्रोथ मिलेगी। उसके अलावा अगर आप रोटियां वगैरह घर में फालतू हैं वो डाल दें, पालक सब्जी वगैरह, ये, लेकिन ये उस केस में है जब आप घरेलू स्तर पे कर रहे हैं, 10 15 20 मुर्गियां आपके पास हैं तब।
اگر تو زیادہ ہیں تو پھر تو آپ کو فیڈ ہی کا جو ہے وہ کرنا پڑے گا، لیکن فیڈ بھی آپ اچھی کمپنی کی رکھیں۔ تو اگر یہ دیکھ لیا جائے کہ نقصان کی کیا وجوہات ہے، تو نقصان کی سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ یہ ہے کہ دیکھیں کوئی بھی آپ بریڈ کا کام کر رہے ہیں تو بریڈ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت اتار چڑھاؤ ہوتا ہے۔ بریڈ میں اتنا اتار چڑھاؤ آتا ہے کہ ایک بار ایسٹرالاپ کا جو چوزا تھا وہ سٹارٹنگ میں میں نے آپ کو بتایا 250 کا مل رہا تھا، پھر اس کا ریٹ کم ہوتے ہوتے 200، 150، 180، 100، اب میرا خیال ہے 40-50 روپے کا چوزا ہے۔ ایک تو اس میں یہ بات ہے کہ مارکیٹ میں اسٹیبلٹی کوئی نہیں ہے، کبھی بھی مارکیٹ، چونکہ مارکیٹ میں لوگ بہت زیادہ آ جاتے ہیں۔ پاکستان کے کام میں کوئی بھی کام ہے نا، اس کو آپ دیکھ لیں، اگر وہ کوئی چینلز کے اوپر پروموٹ کیا جاتا ہے تو لوگ بہت زیادہ اس میں آ جاتے ہیں، لوگ اس میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو مارکیٹ سٹیبل نہیں ہے ریٹ کے لحاظ سے۔ اس کے بعد جو دوسری چیز تھی وہ بھی مارکیٹ کے لحاظ سے کہ مارکیٹ یہ مارکیٹ بھی سٹیبل نہیں ہے کہ آپ نے آگے بیچنا ہے، آپ نے کس کو بیچنا ہے۔ بہت سارے دوست اب آپ ہمیں کال کرتے تھے کہ بھائی ہم تیار کر لیا چوزا، ہمارے پاس 20 دن کا چوزا ہے، 30 دن کا چوزا ہے، 40 دن کا چوزا ہے، تیار مرغی ہم نے سیل کرنی ہے، تو وہ سیل نہیں ہوتی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ پراپر مارکیٹ نہیں ہے۔ جیسے شیور کی ایک پراپر مارکیٹ ہے کہ جہاں پہ خرید و فروخت ہوتی ہے، اس طرح ایسٹرالاب کی اس طرح کی کوئی مارکیٹ یا بریڈس کی کوئی بھی اس طرح کی مارکیٹ نہیں ہے۔ تو اگر آپ بڑے لیول پہ کام کرتے ہیں تو یہ ایک پریشان کن بات ہے کہ آپ مارکیٹ کو اپروچ کیسے کرتے ہیں۔ جن لوگوں کا پرانا تعلق ہے پولٹری فارمنگ سے وہ لوگ تو جانتے ہیں کیسے چیز کو سیل کرنا ہے، لیکن میں نئے فارمر کے لیے بات کر رہا ہوں۔ میری یہ ویڈیو ایکسپیرینس فارمرز کے لیے نہیں ہے، میری یہ ویڈیو اپنے نئے دوستوں کے لیے ہے جو پولٹری فارمنگ میں آنا چاہتے ہیں یا پولٹری فارمنگ کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ کام کریں، کام سے آپ کو نہیں روک رہے، لیکن اس کے تمام تر فیکٹرز کا آپ کو جو ہے وہ علم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ بریڈ کا کام اگر آپ کریں تو انتہائی احتیاط کے ساتھ کریں۔ پہلی چیز میں نے آپ کو بتائی کہ مارکیٹ کی اسٹیبلٹی نہیں ہے، ریٹ اوپر نیچے آتا ہے۔ دوسری چیز میں نے آپ کو بتائی مارکیٹ سیچوریٹڈ ہے، مطلب بہت زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں اور پروڈکٹ بیچنا مشکل کام ہے، ٹھیک ہے جی۔ پروڈکٹ تیار آپ کر لیں گے، انڈے آپ کی مرغیاں دینا شروع کر دیں گے ٹائم پہ، مرغی آپ کی تیار ہو جائے گی، لیکن اس کو سیل کرنا، مارکیٹ تک اپروچ کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تیسری چیز کی یہ ہوگی کہ دیکھیں اگر آپ فیڈ کا استعمال کر رہے ہیں، فیڈ کا استعمال کر رہے ہیں آپ، تو فیڈ کا ریٹ بھی اوپر نیچے آتا جاتا رہتا ہے، اور پہلے آپ کو کم سے کم 4 ماہ 5 ماہ مرغیوں کے اوپر پیسہ لگانا ہے، ان کو فیڈ کھلانی ہے، ان کو تیار کرنا ہے، پھر ان سے ریٹرن آپ کو سٹارٹ ہوگا، پھر وہ انڈے دیں گی یا پھر وہ بکنے کے قابل ہوں گی، تیار مرغیاں ہوں گی۔ تو آپ پہلے یہ بھی دیکھ لیں کہ آپ اتنے ٹائم تک ان کو پال سکتے ہیں، اتنا آپ نے اپنے آپ کو بجٹ آپ نے پلان کیا ہے کہ میں کیسے کیسے ان کو مینج کروں گا۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ 100-200 مرغی لے لیں اور آپ کے پاس فیڈ کے پیسے ہی نہیں ہیں، جب ٹوٹلی 25-30 مرغیاں پالنے کی آپ کے پاس کیپیسٹی ہے اور آپ نے اتنا بڑا ہاتھ ڈال دیا ہے۔ تو یہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ آپ کو بریڈ کے کام میں نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد چوتھی چیز جو انتہائی ضروری ہے، میں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان میں بہت اتھینٹک لوگ بھی، جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ بہت ہی اچھے ہیں، ان کے یوٹیوب چینلز ہیں، ان کے بہت سارا ان کی گفتگو آپ سنیں تو بھی آپ کو بڑا اچھا لگے گا، لیکن انفارچونیٹلی وہ لوگ بھی آپ کے ساتھ بریڈ میں فراڈ کریں گے۔ میں نام نہیں لیتا، ایک یوٹیوب چینل یوٹیوبر ہے، ان سے میں نے پرچیز کی مرغیاں، تیار بریڈر پرچیز کیے، وہ بریڈر انہوں نے مجھے کراس بریڈ دیے، اوریجنل نہیں دیے۔ اس کے بعد میں نے ایسٹرالاپ جو پرچیز کیے تھے اس میں بھی یہی تھا، او ایل ایکس سے ایک پرچیزر تھا، اس سے میں نے پرچیز کیے، اس نے مجھے 150 کا ایک دیا چوزا، 1 ہفتے کا، اور وہ جب تیار ہو گئے، اب آپ دیکھیں نا، آپ نے پیسہ لگا دیا، آپ نے تیار کر دیے اور تیار ہو گئے تو وہ کراس بریڈ نکل آئے، پیور نہیں تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے چکس وغیرہ، ایک کسٹمر کو میں نے چکس سیل کیے، وہ چکس اس نے بھی کمپلین کر دی تھوڑا سا جب وہ تیار ہوئے۔ تو یہ بات ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ مارکیٹ میں ایسا بہت زیادہ ہے، یہ کچھ وجوہات ایسی ہیں۔ فرض کریں آپ نے کسی طریقے سے تیار کر لیا، اپنا فلاک ریڈی کر لیا، اب آپ سیل کے لیے جا رہے ہیں، آپ نے اتنی محنت کر کے تیار کیا ہے، جوزا آسان تو تیار ہوتا نہیں ہے، تو آپ نے اتنی محنت کر کے تیار کیا، آپ نے اپنا ٹائم اسپینڈ کیا، اور جب بریڈ ریڈی ہوئی تو وہ جناب 2 نمبر نکلے، اس کے اوپر سے آپ دیکھ رہے ہیں جی بلیک ایسٹرالاب ہے، بیچ میں اس کے ریڈ کلر کے پار نکلے ہیں جی۔ تو یہ چیزیں دیکھنے والی ہوتی ہے، مارکیٹ میں لوگ ایسے بیٹھے ہیں۔ تو یہ چیزیں، بریڈ کا کام آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو کریں، لیکن میں بہتر مشورہ آپ کو یہ دوں گا کہ پہلے آپ گولڈن مصری کا کام کریں، اس کے اوپر تھوڑا سا سیکھیں، دیکھیں کیسے چوزا تیار ہوتا ہے، کیسے اس کی بریڈنگ کی جاتی ہے، بڑی مرغیوں کی دیکھ بھال کیسے کی جاتی ہے، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، کیسے دیکھ بھال کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ اس کو سیکھیں،
10 मुर्गियाँ, 15 मुर्गियाँ, 20 मुर्गियाँ ला के सीखें, आपको समझ आए। एक दिन का चूजा लेके आए, उसको तैयार करें, प्रॉपर उसका देखें कि उसको कैसे हमने तैयार करना है, उसकी ब्रूडिंग कैसे करनी है, उसको बेहतर कैसे करना है। फिर वक्त के साथ साथ आप सीख जाएंगे। फिर आप अपने घर में अगर आपके पास जगह है तो आप रख लें, 25-30 मुर्गियाँ रख लें। आपके पास टाइम है उनको मेंटेन करने का तो आप रखें। याद रखें कि अगर आपसे 25-30 मुर्गियाँ मेंटेन नहीं होती तो एक शेड मेंटेन करना नामुमकिन है। तो वजूहत मैंने आपको बताई है कि पोल्ट्री फार्मिंग में नुकसान की ये क्या वजूहत हैं। तो ये आप जब भी मार्केट में उतरने वाले हैं, काम करने वाले हैं, ये चीज़ें पहले देख लें। छोटे फार्मर के लिए मैं बात कर रहा हूँ, फिर बता रहा हूँ मैं। तो मार्केट में उतर के आप देख लें कि क्या क्या फैक्टर्स हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इंफॉर्मेशन वाली वीडियो है, आपको पसंद आएगी। अगर इसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह मैं कोशिश करके आपको जवाब दूंगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।